और रब्बि मूसा व हारून। अज़ीज़ानो, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम दा मिस्र ते यूसुफ अलैहिस्सलाम पस रवान शो। दे वक्त के दे याकूब अलैहिस्सलाम सर बनी इसराइल द टूल औलाद और खानदान दो या कसान ली। दुई दुष्पे मिस्र खार त चलाड़ दे दो या कसानो द मुनिफ खार ख्वा की यो किल दे चिदागेनुम हिन्नान दे। पागे हिन्नान अलाका किली की दुई सुकून वस्तोगना इख्तियार कर। दा कौम राटूल शो और याकूब अलैहिस्सलाम ते वेचस्ता जामुनु की यो ज़ुई दा डेर ज़ल्मे दे व आबिदुम दे लावी ने मायदा ददगे लावी दो पारा दे निकाव दवादो इंतजाम को लावीले वादो को खुदा वर्ते योजे वर्क चिनु में वाला काहिज मुकर्रर करो। काहिज ज़ल्मे शो चे वादे को खुदा पाक वर्तज़े वर्का अगले नामा इमरान के हव दा इमरान अज़ीज़ानो पदगे हन्नान खार के दे द नमरूद बादशाह पशान बादशाही द फ़िरऔन रागला सल्तनत रागे इज्जत रागे दौलत रागे ताज व तख रागे वक्त व बख रागे न फ़िरऔन पडेर लुए तकब्बुर और गरूर के दावत खुदायों का और अर्चा तबवे अना रब्बुकुमुल आला अना रब्बुकुमुल आला अना रब्बुकुमुल आला। दगा वक्त के इमरान रहमतुल्लाह अलैह पट मुसलमान द मुसलमान है सरा द यो आबिद मुसलमान बीबी सरा यो काबिद ना मैदा वर सरा वादो खड़ो दो वादन बाद दाद वजीरानो औ द गवर्नरानो पशमारो कतार के द फ़िरऔन अलैहि लानत सर मल गयो। लेकिन इमरान पट मुसलमान दा बीबी मुसलमान दा ज़का अल खबीसातो लिल खबीसीन व तय्यिबातो लित तय्यिबीन व तय्यिबातो लित तय्यिबीन व तय्यिबूना लित तय्यिबात। रब्बे करीम फैसला दा जद मुसलमान सरब मुसलमान निकाह कई द मोमिन सरब मोमिन निकाह कई यो काबिद बीबी मुसलमान दा पट मुसलमान दा इमरान मुसलमान पट मुसलमान दे दग वक्त की बीबी सर निकाह शुला द फ़िरऔनियत चरचरा चार चापेरा खबर लाड़ा चे फ़िरऔन द फ़िरऔनियत दावा कला पलना में असली रैयान द फ़िरऔन लक़ब बांधे मशहूर दग टेम के खूब उली द खूब के दाविने चे ए फ़िरऔना स्ता ताजो तख्त वक्त व बख्त द कमाल सवाल रवान दा बने इसराइल के द याकूब अलैहिस्सलाम औलाद के बदा से माशुमान पैदा कीगी चस्ता बाक्सी होता जो तखबतबा की। फ़िरऔन ऐलान के वक़ौम राश पबियल बिल कुर्बान दे चौकीदार मुकर्रर के असना दचा माशुमान पैदा निशी हारून अलैहिस्सलाम चिपकम काल पैदा कीगी। फ़िरऔन ऐलान को ए कौम च दचा लून कीगी दगलून लालवे जामन प्रेद जामन बे गुलामान कमा लून खत्म वे असना दगलूना चरत बने इसराइल माशुमरान निशी। फ़िरऔन पदे यरक दे चे असना दौलत में खराब निशी
ऐश वशरत में खराब नशी द बन इसराइल द नसलना लुणो जिनके खत्मो मा च अलकान न पैदा कीगी द लुणो जवालु के च म्यान दे जुड़ी नशी पदग काल अल्लाह हारून अलैहिस्सलाम पैदा करो बल्कल फिरौन अलैहि लानत खूब लिदो पखूब के वर्तावाज राजी चे व बदबख्त फिरौना सखकाल बद बन इसराइलो कि यौ माशुम पैदाशी पा अग माशुमानु के बदा से माशुमी द अल्लाह द कुवत तुरा बवर सरई द अजमत तुरा बवर सरई द कुदरत तुरा बवर सरई स्ताबात से बतारू नार की द यौ अल्लाह वहदानियत औ द खपल रिसालत परचार बकई व फिरौन अलैहि लानत बेदार शाह चार चाफेर फिरौन अलैहि लानत जनारी न जुदा करल जनाना जुदा करे चनारी नौ जनाना बकूर के नवी दा यो यो काल द पारद जुदाशी जनाना बनारी न लनराजी नारी न बजनाना लनराजी व फिरौन वजसदा फिरौन वयरेगमा असना अगमा शुमरानिशी द चादला सच जमा द तखजावालदा रब ला यज़ल देर कादिर दा देर कुवत वाला दा अजमत वाला दा ताकत वाला दा कौन फयकून दा सेच इरादौशी ओ मगशान कई ओ मगलार इख्तियार दा अल्लाह मनशा दा अल्लाह मरजावा चे बनी इसराइल के बा दगा मूसा अलैहिस्सलाम पैदा कोम व फिरऔन जमा दे पखपल इज्जत खसमी अल्लाह कसम खरी जमा दे पखपल अजमत कसमी चे दगा बनी इसराइल माशूम कम चे बस्ता तक दरहम बरहम दा बजस्ता कोर के पैदा कोम औस्ता कोर के बैलो यो मा फिरौन दर बिला यज़ाल कुदरत मखनिसी औ अल्लाह कुदरत तदबीरु न जोड़े लेकिन दा अल्लाह मखता दा अल्लाह दा कुदरत मखता दा जलियो कमजोरी तदबीरु न नटिंगीगी दा गशपवा हुक्म होको चज़फर औने मा अला कैलार शै दो दो कसान पा अरियो कोर मुकरर के असे न चरता खजो खावन कोर की यो ज़हनिशी औ दा माशुम दुनिया तरार निशी चार तो विच व फिरऔन राशा द ज़नानो पा नफ्स बांदे माशुमान दे आगे बदबख्त हुक्म को च ज़नाना रौनी से नफ्सु न वरला उसलवे माशुमान रोबा से सो पगेडो दन नमड़ के सो बाहर अलाल के पलकुनु माशुमान पजुर्गुनु माशुमान फिरऔन हलाल कड़ा व बदबख्त दास के माशुमान माला लवा मजलूमान मकतलवा मासूमान मजायकवा अवैज यरेगमा असे न चरता अगा माशुमरानिशी चे जमाते न जावालवी दगा वक्त के इमरान ते हुक्म के चत जमा आमिन ये पता बांध जमा भरोसा दा एतमाद व यकीन दा चतब बीबी सरन योजे केगे लाशद टूल कली खलक दा उगोरा च असे न कोर तलार निशी याद कोर वाला वरला जंगल तलार निशी इमरान तवे कुर्बान लाशा जंगलुन के उगोरा चरता बीबिया ने जंगल तलार निशी कोरुनु के उगोरा नारी न कोरुनु तरानिशी च हजरत इमरान साहब रागे खपल बीबी सरा ला योजे कोल गुस्तलो रब ला यज़ाल द खपल बीबी सरा योजे को फिरऔन अलैहि लानत बदे तमदा चगने दागा बनी इसराइल माशुमान दाबा तबाह बर्बाद जमा दुश्मन बम पके खत्म लेकिन अल्लाह द फिरऔन पकोर के पल दुश्मन वर्तलवे यो पाल ले ओ साथ ले इमरान वापस रागे उमदा अग वक्त न मूसा अलैहिस्सलाम दादा मोर नफ्स नफीस तरागलो
یو کابدا رحمتullah علیہ لگیا دا اللہ حمد و ثنا بیانی لوی و بڑائی بیانی او دا وچے پروردگارا دا فرعون ظالم دا بدبخت دا دے ما شمان علالی یا اللہ ما ورن بچ کا مالا فنارا کا مالا دا فرعون بدبختنا نجات را دغٹب کے دیانی کورنو کے اگرزے دے ایلیچویگان اگرزے دے ڈاکٹران اگرزے دے د زنانو بدنون اکتا خوچ د موسیٰ علیہ السلام والد صاحب لراغلل نو رب کریم پہ د قدرت پر دراوستا او د یوکا بد رحمتullah علیہا پا نزبان دے پوئی نشلا چگنی موسیٰ علیہ السلام پکے دے درے میں اشتباب بیا دغ خلق راغلل دیان راغلے سوکیداران راغلل بیا پہ پوئی نشلا سمالی چھ دنہو میاشتو شو دمور پا نبز دننا دیان راغلے ایلی چوگان راغلے ڈاکٹران دیو کابے دے نفس باندے لاس راکاگی پا بدن مبارک لاس راکاگی لیکن رب لا یزالتنا مہربانی فرمائی اغماشم ورن پٹائی کم چے بد فرعون ظالم بدبخت دشمن کی گی دغ وقت کے حضرت موسیٰ علیہ السلام را روان دا اللہ فرمائل چھ اے زما پیغمبرا زما برگزید انسانا اے زما ولی تقیو نقی فرعون زما دا خدای دعوو کا ما تا خدای نوی زان تا خدای وی ما تا الہ نوی زان تا الہ وی ما تا رب نوی زان تا رب وی ما تا قادر نوی زان تا قادر وی موسیٰ علیہ السلام دنیا تلاشا فرعون دا خدای دعوو کرا چار چاپیرن آواز رازی انا ربکم الاعلا انا ربکم الاعلا فرعون دا خدای او دا ربوبیت دا اوکڑا دا غٹیم پزرگونو کسانو کے فرعون والار دا قوم تا تقریر کئی او قوم ورطا پسجد پراتی دی یو سڑی پا منڈا منڈا راغلو چھے اے فرعونا تا زمونگا ربے زمونگا احدے زمونگا سمدے زمونگ بادشاہ و شہنشاہے آغا معشوم دنیا تراغلو دا کم معشوم نچے بستا بادشاہ یو تا ختمیگی فرعون ظالم و بدبخت د خفگانا دا غسین استرگ سریکڑی تو رہ بحر رو وستلا پا اور سرکڑلا او آواز اکو چا اگا پلار امراتا اخائے اگا مور امراتا اخائے چا سرد بچیت نصر جدا کما دغا ٹیم کے عمران والار دا او دا یو کعبدے دا موسیٰ علیہ السلام والدے پس خبر راگئی چی علک حامان را روان دا ورسر بشمار سوکی داران ستا پا قربان دے حملہ دا اس بستا بچی گوری اعلان اکرو چی پتور تورو تو دا تور باندے دا آغی مور نم سر پرے کے دا آغی پلار نم سر پرے کے پس مکے ٹکڑی ٹکڑی کے او آغا ما شمم ورل قتل کے بی بی دا غوخ ہوئی چی یا پروردگارا دا خستا ولیدا پا علا میں پوئے گما داستا نبی دے پا علا میں پوئے گما یا اللہ زما او دا دیکھ پل دوست تا دا پٹو خزانو نا پرددار شاہ اور وہاں دیورنا حضرت عمران راغ لنو حضرت و بی بی پوئنی ما خو فرعون امرا روان حامان امرا روان ورسرا ملگر امرا روان آغا ورطوی قربان بچی سرسو کما معشوم بچے میں دیکھ مزیدار نورانی مخیرے دا دا ولی مخدا دا امدہ سے انسان ندا دا دا نبی مخدے دا امدہ سے انسان ندے خاون ورطوی و بی بی دا غرمے وقت دا دا روٹے وقت دا
اوڑو واخلا او پتنور کے دا معشومم واخلا پتنور کے واچوا اور ورباندے دا پاس بلکا چھ فرعون خلق رازی سوکیداران رازی CIA رازی سیڈی والا رازی چھ زمون دا بچی موسیٰ علیہ السلام بدن اندامونم ارشیوی ورنستام سر جدا کئی زمام سر قلمی دوارا ٹکڑی ٹکڑی کئی او وخم پس پوخ رئی فرعون دیر پا قہر و غصر روان دا دغدل تین کی یو کا بیدا رحمت اللہ علیہا راغلا دماشم بچی نے غیب توکرلا ورطوی و بچیا تو خزما لخت جگرے اے بچیا تو خزما نور بصرے اے بچیا تو خزما دزڑ ٹکڑے نندے دخپل لاس اخلما ظالمان دی راسرن پریدی بدبختان دی نپریدی اے بچیا نن میں تنور لمب کڑ دے زدے دا اللہ پر عذابان دے دا تنور سرو لمبو تسپارما حضرت موسیٰ علیہ السلام نورانی چہرہ دا نورانی بشر دا دا مخنے نورانی شغلی خیجی دا بدن نورانی شغلی خیجی دا غوارو کے معشوم مور پسینہ کے رون غختو پسیزنے کے ان غختو زر پورے انہو وہ بچی پلوی اللہ دے سپارما اوری بلکر للاندے تنوری گرم کو اوڑے تنور دا پاس کے خودل دا معشوم بچی انہو غیب پوری یوزے کرلو زر پوری یوزے کرو معشوم بچی پدوار مخخ کل کو معشوم بچی سترگی پسترگو کی خوی شنڈی والا پشن کی خودے معشوم بچی زر پوری یوزے کو ورطوئی وہ بچی پلوے اللہ دس پارم تچے دچا ولی پاغد اس پارم تچے دچا نبی پاغد اس پارم تچے دچا محبوب پاغد اس پارم تچے دچا مطلوب پاغد اس پارم دغ بدبخت فرعون دے دالانا فحفظو امان کے غوارما بچی روا غستا او حضرت عمران تیوے چراشا زمون دا بچی آخری دیدن اوکا آخری نظر دا عمران ورطوئی چھ قربان ورطے گزار کا دغ دی دا فرعون بدبخت سیائی راغلا بی بی معشوم بچے واغستا پسرو لمبو دور کے گزار کا یا اللہ درونی نچار چاپیر اور بلے دس ازنے باندے اور لگی دا موسیٰ علیہ السلام ورق وخوار بدن ورکوٹ استرگے دے دا اور منستا ورگزار کرا دا غٹر دروازہ رو غرزیدہ سکسان پا دروازہ راغلل سکسان پا دروازہ رو اوڑے دل چکور کے اکاتا نموسیٰ علیہ السلام خکاری او نکور کے علامت معشوم خکاری مور بی بی والارا دا خوچ تنور خوات خلق رالل ویا پروردگارا یو مجازی بادشاہ دا دنیا دا اغد خدای دعوی کلا یا اللہ تو خود بادشاہنو بادشاہ دا شہنشایانو شہنشاہ یا اللہ زمادم بچی پا ایرو پا بدنے پوئے مکا لالت فرعون سیدی تنور پگار ہے اوکاتا سرے لمبے بلی دے سروٹ کے ونگار دا ٹول بدن او کورے اوکاتا لیکن اللہ دا قدرت لاس پا موسیٰ علیہ السلام کے خو او دا دغ بدبخت پامان کو یا اللہ دا غم او درد نظمون بچی پامان کا دا تکلیف مصیبت نظمون بچی پامان کا سمالی چی فرعون خلق لاڈل اغا سوکی داران لاڈل سیڈی لاڈا نمور راگ للا و بچی تنور تاو لاڈا
ما خود لوی اللہ پاس ربان دے غرزولے و بچیا گورما دا اللہ نا دے امانی دو اور نوارما دغه ټیم کې د یو کابد بیبي د خله یو پریاد عرش عظیم لرسی عرش عظیم نه आवाज راغې اے اور داس یخشا لک څنګه چې ته په ابراهیم خلیل الله باندې یخشوي بیبي ته आवाज راځي و بیبي ته نور لاړشا ستا بچي پکې صحیح او سلامت ده بیبي په منډه منډه ته نور لورغلا خو چې لاندې او کته د اور د سروټ کو پځه ته نه چار چا پیر ګلو ندی د لمبو پځه ته باغو بهار امیلو نتو دی موسی علیہ السلام دا ګوت مخا مخنی ولدا ور کوټ دی معشوم جبدا وړو کې دی وړي وړي شوند دی معشوم دی لیکن عقل د نبی دی معشوم بچی دی علم د ولی دی پدغه وړو خل باندې وی لا اله الا الله لا اله الا الله یو کابد بی بی وی لا اله الا الله چلاندی بچتو کتوے پروردگارا زستا شکر گزار ہے ماں زبطال عبادت کو ماں دا فرعون کور کے با ستا اطاعت کو ماں دا فرعون دا تخلان دے بستا ریاضت کو ماں خو یا اللہ دا زوے اس کم خواہ پٹ کما دل تکاہنانو نجمیان ڈالل چے و فرعونا دا کم وڑو کی نچے تیارے دے آغستا دا گورنرانو کور کے پیدا جوان دے دا دریو میاشتو دا رب کریم اس یو کابد بی بی تا الہام کو القاف القلب کئی وہ بی بی معشوم بچی لدے صندوق جوڑ کا دا بزد فرعون کور کے پالما یا اللہ ترکان چرتا دا کیا ورطوے دا کافرانو پمنس کے یولوی کافر دے دا فرعون 200 محبوب دا آغا لگیا دے صندوقو نجوڑے دیر بہترین ماہر دا قربان سنا میدان آغا نام ورطا خلق خی سونام نامیدا سونام لوے کافر و بدبخت دا دا فرعون کور کے رب لا یزال اس موسیٰ علیہ السلام لوے مور والا دا کافر پلا صندوق جوڑی سمال چیو کابد بی بی راغلا سونام ترکان تولاڑ دا ورطوے قربان دروغ نویما اللہ زما پکور کے دا فرعون دشمن پیدا کر دے زما بچے دا مزیدار دا زما بچے دا تابدار دا زما بچے دا دا اللہ فرمان بردار اور رب کریم دا پارکا اگر کت کافر مشرک و بت پر سے خوزما دغ بچیل صندوق تیار کا یوے ڈڑی تا سونام خوشحال دا چھ مزدوری بموالما بلی ڈڑی تا خوشحالی گی چھ زب فرعون تا خبر ورکما اغبم انعام راکی ورل صندوق تیاری چھ کلا صندوق نا ازگار شی نو بی بی تاوی چھ صندوق کے بکار دش پہ کوم چشپ چیو کابد بی بی کور تراشی سونام مندکی دا فرعون دربار تا چھ زورتا علویم انعام راکا ورطا وی تزمونگا اللہ تزمونگا جتروائے تزمونگ مشکل کوشائے تزمونگ شہنشائے وفرعون تزمونگا رب ربوبیت منو الوحیت منو لوی قوت قدرت منو عبدیت منو سمدیت منو اے فرعون یو الدر تویم خو انام راکا فرعون ورطوی وایا زبد دا مقربینو نا اگرزوم زما دا تخنیز دی ملگر بد جوڑ کما دغا سونام چی ورطا پا الشروشی او دا صندوق دا معشوم الوی نو رب کریم جبریل تا حکمو کی چلار شا او دا دے سونام ترکان جب گنگے کا پخلور لمحر اولگوا چی زما دا نبیو دا ولی حال فرعون تو نوائی دغا وقت کے سونام گنگا شو
वही पला सुनो बवर्त हुए में ना पकार दा अल्लाह वर्त ला सुन शलकल अगा वर्त ओसो दसर पे इशारा बांधे अलवई अल्लाह वर लसरुम उजकड़लो द फिरौन दरबार न महरूम रा रवांदा कोर लरागे संदूके तैयार को यू काबिद बीबी तेवाज को चतम दा अल्लाह वली बची दिम दा अल्लाह वली दे ज़दा फिरऔन दरबार के स्ताद भी खबर लतलम खो अल्लाह गुंकड़मा दास्ताद बची करामत अल्लाह पलास शलकड़मा दास्ताद बची नयाबत अल्लाह पसर बांधे उजकड़मा दास्ताद बची विलायत माम पता उस्ताप बची बांधी मान लौड़ो खो फिरऔन तआलु नवे आमन्ना बिरब्बिल आलमीन सोना मुंह पकड़ा मद मूसा अलैहिस्सलाम मुसलमान शो बीबियों का बिदा उस पल माशूम बंदई सके बंदई संदूक के बंदई परवरदिगार आलमा दगज़मा माशूम बचे चतावर लप दोज़ख और मनस्तनूर के अमान वर्क न उसे उबो तगुर्जुम उबो के तने का बानशाह दिल तो परवरदिगार आलम यो मेरा बानी उकला द फिरऔन यो नाज भी न लुरवा पागी यौदा से अब्रस मरजो ब्रगे मरज लगे दलो खारख लगे दलो हकीमान वर्तवे तब परू दिनिल के अरो रजलाम बे गसल बके दा बीमारी बद खत्मीगी वरन दे बीमारे दला सब पमना द पमना न बरुस्त मुर्दार उमरशे खुदरू दिनिल प उबोलाम बा प्लार लग नचवा बजाना तो हुआ ज़रबुल इज़्ज़त मा ताकत में डेर दे दरूद नील द पुल न योनेर कोर तरा दन्नका चजागे के लाम बमा ज़नूरुद नीलत ले नशमा सिंगलत ले नशमा अग बहर दरियाब लत ले नशमा योनेर ते कोर तमा लरावला फिरऔन खलकरम करी दी लगिया दी मजदूरानुम लगिया गुलामानुम लगिया उस द सिनौदा दरियाब में योनेर द फिरऔन कोर तबियाए बीबी द फिरऔन वला दा बचिया दिल तसके वह कुर्बान जना जोड़ा मा द सिन पो बो बांधे लाम द फिरऔन लुर वला दा हजरत आसिया बीबी वर्तवे बचिया वाया दाजान लकोर के द नहर ख्वादा बचिया उबयरेगे व बचिया त्यार दा व बचिया कोर लरा शयाजान सर मरगरी सार का मोर बीबी तमु आवाज कैलुर चिवा मजान तो बीबी आसिया द फिरऔन बीबी मन वजहन जमा मोरे मां तो वसियत के वमा बांधे शफकत व मोहब्बत के वो अम्माज बीमार है माँ जरोजा नलाम्बम माँ प्लार मजबूर को औ दरूदी नील न मैदानेर पपलार कोर तरा रवान करो दिल तद फिरऔन लुर वला रद चलाम्बमा गुसल कुम च जोड़ा शुमा औ दिल तयू काबिदी बीबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दनी में पे संदूक रा वागस्तो ज़े पक घेर खोलो वो बचिया संदूक के दे घेरो माँ वो बचिया खलक पज़्म के संदूक के बनशी खुबाद वफातना वो बचिया ताप जुन बांधे जान न जुदा कोम द फिरऔन बदबख्त दला सा मजबूर है माँ वो फिरऔन हलाक शे वो बदबख्त तबाशे मुसलमान आंदे कत्ल करो बीबी वच परवरदिगार आलम यो बज़मानम सर जुदा की दपला न बैम सर जुदा औच बचे में द फिरऔन पतुर बांधे कतलीगी या अल्लाह संदूक के बंदो रब्बे करीम फरमाल द चापा न मैं बंदे द चापा हिफाजत के इगरे वे या परवरदिगार आलमा तमें बादशाह इज़्ज़त फकीर है माँ तमें मौला इज़्ज़त गुलाम है माँ दा बचस्ता पना मस्पार माँ
बीबी संदूक लसर बन करो कलये पे पोरे करला खुदाया जमाद बची बदन संदूक तदन नौ बवरनशी गनी माशुम बचेदा या अल्लाह दो बोदला सब वफा से गे के रावा गस्त इमरान तेवे चिराशा नंदजल टुकड़ा लखते जुगर अखलू परिउद्दीन बांधे लौको इमरान वर्तवैदा ढेर खदा दगटेम के इमरान दखबगान सावर कला इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन फरआन पदवरदा कि मूसा अलैहिस्सलाम द प्लान जुदा शो ददग खबगान दलासा हजरत इमरान वफात शो इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन बीबी तरद खावन गमुम दा कुंड शुआ पकोर बांधे यौलुरवा नाम मरियम दा द मरियम वर्सर गम दा औ मतजुम बचे यतीम बचे पसंदुख के बन पानी मश पहरा रवान करो लूटता वे बचे बेदार शाह दा यतीम शुंदा जमा बचे दस्तारोर दे व बचे दा यतीम दा दसर सुख नारी ननिश्ता द्वार मोरो लूर बेवालो दनी में पे बैरो दिन इल्ता गुजार को मोरो लूर पपट मखबान दे रवानी दी संदूक़े पदव कसनी वले दे या अल्लाह दा फिरौन बदबख्त दा तरफ चौकीदारान नम बचका सीएडी नम बचका या अल्लाह मूला अमान राका दगटेम संदूक़े रोड़लो चे सिंते गुजारो वे ए परवरदिगारा मालिक तये मुंगस्ता ममलूक यू खालिक तये मुंगस्ता मखलूक यू खुदाय महबूद तये मुंग आबिदानी यू या अल्लाह नासिर मददगार मुहाबिस तये या अल्लाह मुंगदा बचे सिन लगुर्जो तेने का बादशाह मोरो लुर द्वार वालाड़ी दे माशूम बचे दे न्याज बिल बचे दे पसंदू के दरो दिन मनस्ता गुजार को मोरो लुर द्वारो पस्तुर को बांधी उको सैलाब रागलो मोरम जारे च बचे जुदा शुए खुदा अल्लाह पर आजाद इस पारमा बचिया मान बियल शुले खुदा अल्लाह पर हिफाजत के दिस पारमा मोर लगिया दा फरियाद कई च परवरदिगार तरजाशा जदर नरज़ेम खुतरा नरजाशा मोर यो गतम कदम को लेग दे ब्या वापस सिंगारे लगूरे वदरियाबा जमाज़े वर लौन के अमानी ग्वारमा व समंदरा जमा लख्ती जिगर हलाक न के सलामते ग्वारमा व समंदरा जमा बचे ग्वरे पसिलाब लौन के अमानी दर नग्वारम सालिमो बचे ग्वारम या अल्लाह ते मुहाफिज व नासर शाह तच दरियाब रवानो लवालाय ए खुदाया नु जमा बचे बचको लवालाय या अल्लाह जमाद बचने का बादशाह मोर पस्तर को बांधे उख के रागले कोर तरफ तरा रवाना दा दग वक्त की लुर बीबी पमख बांधे पलवा चो दग पलरोर पफिराग जाड़ी मोर वर्त वही लुर जाड़मा जाड़म बजो जकच जमा दजड़ टुकड़ना खबगान मकवा खबगान बजकोम जक जमा द जिगर टुकड़ना जमा दस्तुर गुनूर दे दजड़ सुरूर दे जमा बचे दे द अल्लाह नूर दे ए बचे द संदुकता इंतजार कवा औ द दरिया पगाड़ गाड़ जा चे जमा बचे औस्तारूर बपकम चपो गर कीगी मोर तेरा रवाना द कोरला लेकिन परवरदिगार हाथ अपना आवाज गई चे बीबिया बेदे ऐयू का बेदे खबगान मकवा माता दे उस पारो सुरान मकवा पमा दे उपालो अल्लाह फरमाल व इज्जती व जलाली व करमी जमा दे पखपल जमाल और जाहो जलाल कसम ऐ बीबी जस्ता ज़िबस्ता संग लरा वलमा
خور بی تیوی بچی لارا شا او دا دریا پغاڑا صندوق سر روانو سا چه دا ماشوم رور با دی پکم دریا بو کم طرف لوکیگی ور سر روانو دا چه سمالنی راجو داشو دا بی بی ور سر روانو دا یا اللہ دا نیر پکم طرف تلی دے چا ورطا ہوئے چه اے بی بی تو خوزوان ای ستازوانی دا دا فرعون کور لمورزا دا دے نیرنا دا شاک دا فرعون پا کور باندے ورغلے دے اسنا دا فرعون کور تا لارشو پتا پوشی چرتا دا تنین دے سر جدان کی آغا بی بی خور لگی آدھا چی یا اللہ یو طرف دا فرعون یاردا چی سر ران جدان کی بل طرف تا میں دا معشوم رور در پگڑ کے دے خدای سر قربانو خو معشوم رور زان لپرے خوے نشما پا اغنر کی صندوق را روان شو او دا فرعون علیہ اللعنت کور باندے داخل دا اور رب کریم جبریل امین توی لارشا اور رب کریم فرمایا یا جبرائیل جبرائیل امین وی ہاں رب جلیل اللہ وی لارشا پتعجیل مند حکم تعمیل علکہ دا فرعون پکور کے زما ولیدہ زما دا نبیانو پا قطار کے یو نبی دا صندوق منز کے پروت لارشا دا فرعون کور کے غاڑے تراولا دا فرعون لاس لہراولا ما جبریل امین آگے دریاب تاواز کئی چی و دریابا دا صندوق واخلو دا فرعون نرخوالا یوسا دریاب مامورو دا اللہ حکم منو دو چپو صندوق را واغستو دلتا دا فرعون روازو کو یا ماراشا وابا جان راشا علاکہ زمون کورتا نیر کے صندوق راغلو مور بی بی چرا منڈک بی بیاسی نامیدا پٹا مسلمان وا دغا مسلمان چکل صندوق رونیو دا فرعون لورتے وے علاکہ قوم تا آوازو کچ دا دے نصر کو لاو سمالی چھ دا فرعون لور حکم کو دا صندوق سر کو لاو شو ور باندی کپڑے پرتیوی چھ کپڑے لرکڑے ور کے یو دا سی نورانی چہر پرتوا چھ داغ پا نور باندے دا فرعون تور کو رنا شو بی بیاسی پوشلا چھ تندی کی نور دے دا ضرور دا اللہ سار دا ضرور دا اللہ انوار دے دا اللہ دا محبت کا رشمہ دا سے معشوم خو پا مغدغ مکا ببل چاکور کے موجود نوی یا اللہ معشومان خو فرعون قتل کر دا میاندو پا نفسونو کم قتل کر اسپتالونو کم قتل کر پکورونو کم قتل کر یا اللہ دا معشوم کم طرف نراغلو لور دا فرعون منڈکر آواز کئی وابا جان وابا تاہا وابا جان پلار راشا تو خود معشومانو نیرے دے پسندو کہ یو معشوم زمون کور تراغلا فرعون اغزین را روان دا وی حامان راشا سمالچے حامان بدبخت دا فرعون پا حکم باندے راغلو فرعون چوکا تو صندوق کے حامان تیوی راشا حامان چولی دل یو مزیدار گند نور دے کور کے سرور دے پر نور دے آوازی ورطو کچھ فوری قتل کا دوم اغبن اسرائیل معشوم دے چھ دچا بات سی بدچا دلا سستا غر کی گی دا اغا معشوم رہ تخکاری دچا دلا سچ بستا بات سی غر کی گی علکہ تور راوالا لا سنے جدا کا پہ جدا کا سرت نہ جدا کا کارے تمام کا دغ وقت بی بیاسی پا مخباند میا نشوا
فرعون تور را واغستا چه موسی علیہ السلام را بہر کئی ورطوئی و خاوندلو پٹو پڑونے میں در لخپو تکے خودا کتا دا ماشم خام خاوجنے ور خبردار دا اغا ماشم ند چد دا مخند بدبخت علا مراخی جی دا ڈرنے کار ماشم دا دغٹیم کی دا فرعون لر ورطوئی کدانی کاروی زدد دخلی لار راخلما پخپل بیمار بدن باندے پورے کو کچر دانی کاروی زما بدن بمجوشی فرعون ورطوئی بچستا سرم سلادا و بچستا خبر منما دا فرعون نور سر نخپو پورے برگوا سر منتے نرجے دلوا خواکے دا فرعون یو بل وزیر والا داغ پا بدن باندے مرضو گتیو رجے دے وخبت رجے دا فرعون لور دا دے معشوم موسیٰ علیہ السلام دخلین لار رواغستے چسمالے پا بدن کی خودے رب لا یزال دا اغ فرعون دا لور تمام بدن پا یک دم لار جوڑ کڑا پبی بی باندے خوشحالی راغ لوا بجان وجنما دا دیر نازنین معشوم دے بہترین معشوم دے دا دخلی دلارو دمرلوی برکات وابا جانا زما بدن پہ باند جوڑ شا آغا وزیر چی خبر شو پا من دراغ للو ورتے ویچے اے فرعونا معلم اجاز راکا زد دے معشوم دخلینا لار راخلم پا بدن پورے کو طبیبان میں پا مرض باندے علاج باندے پوئی گینا طبیبان میں دا علاج نستری شو اغی محتاج دی انکاریو کو جوڑے گمنا کدا دے معشوم پلارو جوڑ شما نو اے فرعون وجنما دا بیا دیر بہترین معشوم دا اگا وزیر راغ للو پا بدن یہ لار پور کرے فوری رب لا یزال جوڑ کرلو ورطا وزیرم لگیا دے وجنما ورطا لورم لگیا دا وجنما بی بی آسی ورطا ویدہ دیر نک بخت دے زمون بچی نشت دے لوڑا مدیر دی خو اللہ دا پارکا اے فرعون دے بمون پا بچیونی سو دا بستو زمان بچے دا دیر نفع منو فید من دے فرعون وی خدن مال راکا فرعون غیر کے واغستا دغا ٹیم کے آوازیو کچھ دے معشوم دا پارا رضاعی میان دے پکار دے بی بی آسی وچی و فرعون تا نظار شما معشوم خون وجنے ورلا اس دیان پکار رضاعی میان دے پکار دی اس مزدوری ورلا مقرر اجرت ورلا مقرر فرعون اعلانو کو چھ زما پا بادشاہ کے سمر بی بیانے آگا ٹول دے ماں کور تراش پا یو آواز سر زر بی بیان راغ لے موسیٰ علیہ السلام دا پارا جنکیو خوخی خدمت لولو بولو دا پارا موسیٰ علیہ السلام دا پارا میان دے خوخی چھ موسیٰ علیہ السلام دا بسوک دا بدن پیور چکم بی بی راخلی بدن پوری یوزے کئی موسیٰ علیہ السلام معشوم بچے دا خدا ویچی یا اللہ زبد اخپل مورد پیون دا بلچا پیو تخلن کما زرگون زنان ختم شلے خو موسیٰ علیہ السلام دا اچا پین خوری فرعون راندا چھ دا سے بپکم خار کے سوکوی بی بی مریم دا موسیٰ علیہ السلام خوروی چھ اے فرعون کستا اجازوی نزب یو بی بی راولما کی دیش دا اگ بی بی دا پیو آثار مزیدار دا معشوم بچے پہ باند خلقی دی دا ورطوئی دا خار پلکون زنان راغلے بزرگون راغلے دا سوک دا وی مال معلومات نشتا دے خستاد وزیر عمران بی بی دا زیرا ولما کچر دا غیر پہ واخلی زا اغیتا مواز کوب ورطوئی قربان لارشا ستامور پہ کے واغستل نو دیر نام باور لور کما
दगा बीबी कोरता पा मंडा मंडा लाड़ा आवाज कई वा अम्मा जान ऐ मोरे राशा नंदा फिरौन कोर के जनाना राजम दी खुस्ता बचे औ जमा वड़ू के मजेदार और दाद यो जनाना पैनाखली व मोरे राशा अलक दे माशूम पे वर्का कस्ता पे वागस्ता आगा पे ये ख्वशु न फिरौन विच दे तबडेर इनाम वर्कमा मोर द मूसा अलैहिस्सलाम पा मंडा मंडा रागला औ दावई चे परवरदिगारा खुदा चे जमा बचे दे द दरियाब न बच कलो खुनंदे द फिरौन जोले लरावस या अल्लाह द फिरौन पर जोले के त मददगार शाह दा बीबी पपट मख द फिरौन कोर तराग लला माशूम बचे चरावागस्ता जड़पोरी निजदे को फौरी मूसा अलैहिस्सलाम वड़ू के दे औ द मोर पा पयो बांधे खुल के खौदा वड़ी वड़ी शुंडे खुलाओ माशूम बचे पे खुराक शोरो कड़ा फिरौन वच दा संगा मामला ए बीबी वजह सदा चदास्ता पे खुरी वे कुर्बान जस्ता द कोर बीबी मा जस्ता द इमरान वजीर गवर्नर बीबी मा दादा दे वजे चस्ता लूर बे खिदमतगार वी जबे मोर जोड़ा शमा आगा फिरौन ता बीबी आसिया वही नूम पेगदू वर्ता बीबी योकाबे द वही नूम पेगदू वर्ता बीबी मरियम वही नूम पेगदू पटूल कसरागल वेदद नाम मूसा अलैहिस्सलाम शवा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल इज़्ज़त फिद फिरौन पकोर के पखपल नाम के ख्वा वर्तवाई वो बीबी दा जमुन बचेदा मुतबन्ना बांदिम उन्हें वालो दा जमुन दकोर अनवार दकोर बरकात वो बीबी दसरा उसेगा ताला बडेर नौकरियों नाम मुकरार कमा बीबी वही या परवरदिगारी आलमा खजवर तवम चिपात के गमा नुरा बांधे बपुइशी चदाद दे बचे दे खजवर त इनकार को मचज दे नसातम औ करा कवे कोर तेरा लरा वाला और रब्बे करीम वर्तिल काफिल कल्बो को चे बीबी द फिरौन पर दवर के ताजमा बांधी मान रोड़ दे पमादी यकीन और भरोसा उमदगा से उका स्ता बची बमस्ता जो लहला दर कमा यो काबिद बीबी वर्तवई फिरौना पाराम शाह जदा प्रदो माशुमानो द पारा दल तक उस मुसाफिरी न को मजदूरी न को मा वही दे बदलुगे न हलाक अगर वर्तवे का हलाकी की हलाक तिशे जपे बांधे सको मा कहा मखावे नुदा बची माल कोर तराका बीबी आसी वर्तवई चे फिरौन जार शमा दा माशुम बचे द बड़ कौलो काबिल न दे दा बवाखले ददी बीबी जोले के बेके दे दा बेखपल कोर ले उसे बीबी तो उजरत और मजदूरी मुकर्रर का और रब्बे करीम फरमाइल चे ए बीबी ताचे बचे जमा पा वालो जमा पा हिफाजत प्रे हो नस्ता बचे में कूरलम दर कलो जोले लम दर को द बदन पे बमवर के सड़बम पे यखे सरगे बम पे यखे वो बीबी मजदूरी बम अखले बीबी ता द पारा में द फिरौन द कोरल वे इनाम मुकर्रर करो दगस द मूसा अलैहिस्सलाम और बीबी लगिया दा वर लपे वर कई च समाले द दो कालो वक़्त बराबर मूसा अलैहिस्सलाम द नौ कालो प मिक़दार कारी कल कल बीबी आसिया वर लराग लला गे के बेवागस्तो पद्वाड़ मख बांधे बेखुल कोलो कल कल बद फिरौन लुरमराला आगे बगे के वागस्तो योर वर्त फिरौन वे बचे मालरा वाला
बीबी दगा बची वागस्ता औ दासी बीबी पगे के खौदो आगा पमंडा मंडा लाड़ा द फिरऔन तख्त पासो देदा आवाज उकच व फिरऔन राशा ताच कम नाज़नीन यादो तखलद रागे कम बेहतरीन यादो तखलद रागे कम मजेदार महजबीन यादो तखलद रागे ए फिरऔन राशा माशूम बचे पतख बांधे जान सरके नवा बीबी खुशाल दा कौम खुशाल दे चे फिरऔन रालो गे के नोलो मूसा अलैहि सलाम बरगूरी द फिरऔन स्तरगुता बरगूरी द फिरऔन मखता बरगूरी द फिरऔन चेहरेता बरगूरी द फिरऔन गिरता चे द डेर तकबर द वजद स्तरगे सरे शविदे द गरूर ताज दे पसर इखदे द गरूर प वजद गाड़ के मलगल रे द गरूर प वजद सादर राज वरन कर दे द गरूर प वजद जामेख पो के राकेशे व बदबख्त द अल्लाह दुश्मन ज़बद वजनमा मूसा अलैहि सलाम ला वडू कैदा माशुंदा खुदा का वक्त फिरऔन अलैहि लानत पगे केदा लासुने अड़वान देखोल चना गाने द फिरऔन गिरी तलाश कर लो द फिरऔन गिर रानी से हालन वर्तवई चे व बदबख्ता तो खुदा ने मलऊन द खुदा दावत वला करेदा व बदबख्ता दास वक्त बमाल राशि चस्ता बात से तखबत बाको मा दगटेम के फिरऔन चसमा ददला सुलिद गिरता बीबी पे बांदरा मंडकरे वर्तवे बचदा खुस्ता प्लार दे गिरे प्रेदा फिरऔन चिकला ददलास खलासो न खलासे दो बीबी च ददलास कुलाओ न कुलावे दो द फिरऔन द गिरने बेशुमार डिकी रोवेस्तल वर्तवे बीबी जदरत वेम चे दाजमा दुश्मन तुरा वाखला औ द फिरऔन हुक्म बांधी तुरा मख के शुला द फिरऔन बीबी यारेदा चगन जे हलाकई दा बची हलाकई वर्तवी व फिरऔन खलार शमाशुम दी पुईगी ना फिरऔन चे समाली तुरो चतोला मूसा अलैहि सलाम दगा वखला माशूम दे सपेड़ उचतका औ द फिरऔन मखलरा गुजार करा नूर गुसम द फिरऔन ज्यादा शुला वर्तवे ए बीबियासी जदर तवेम दा जमा दुश्मन दा ताजो तख में खत्मई जमा दुश्मन दा वक्त बख में खत्मई जमा दुश्मन दा दौलत में खत्मई जमा दुश्मन दा ऐश व इशरत में खत्मई जमा दुश्मन दा इज्जत व अजमत में खत्मई जमा दुश्मन दा अहदियत में खत्मई जमा दुश्मन दा रुबूबियत में खत्मई व बीबी तुरा का पतुरे सर जुदा को मा खजल गया द फिरऔन करार शाह दा माशूम दे पुईगी ना माशूमान तूल मर्द पार दास नादानान खदक कते मनेना हामान रोवाड़ा कते मनेना वजीरान रोवाड़ा कते मनेना रईसान रोवाड़ा यो तरफ तब ओ रोड़मा बल तरफ तब मलगल रे रोड़मा दामा शुम तब द्वार की दो कचरे द मलगल रे रवा गस्तले नबिया दे नादान नद उखियार दा दानेश्वर व हकीम दा ब्याकत नसर जुदा के नो दे शहीद का कचरी लासे वागस्त सरवट को ता न कुर्बान ब्यादे माफ का दद द पार दर न माफी ग्वाड़मा सुमाली फिरऔन बीबीला हुक्म कई और पसीजी फिरऔन मंडकड़ा शर्ते मंडकड़ा फिरऔन लाड़ व वजीरा नुराश इम्तिहान दा
वजीरान रागलल, गवर्नरान रागलल, रईसान रागलल, द दरबार गुलामान रागलल, चार चापीरा दरबार लगे दो। बीबी आसिये मंडक द और ताले राडक, बल तरफ ते द और पज़ेबान ने तो द्वयम ताली के मलगल रावागस। बीबी द मूसा अलैहिस्सलाम मखिला रागला, अल तरब ला यज़ाल मा यलीक़ बिशानिही गोरे, चे व बदबख्त तपुएगे ना खुद दला सबद ज़तबो बर्बादो मा। जिब्रील अमीन अल्लाह फरमाल, जिब्रील अमीन अल्लाह शाह मलगरी जान सरका, जिब्रील अमीन रा रवान दा, या अल्लाह चरत लाशमा द फिरौन दरबार ललाशा। फिरौन मखित मूसा अलैहिस्सलाम दा, जमा बरगुज़ेदा नबी दा, बरगुज़ेदा वली दे, जमा बरगुज़ेदा औ बेहतरीन बंदा दा। अललाशा नंत नदा बदबख्त इम्तिहान ली दा वड़ू कह दे मात मालूमात ती उखियार दे। उस बदे वक्त के दे दमर गलरो न लाश डकई, लाश वाखला दमल गलरो ताली ने जुदा का औ द और पस करवट को बांधे के दा। जिब्रील अमीन वही परवरदिगारी आलमा दा खुस्ता नबी दा, बल मासूम दा, मरफूल कलम दा, वड़ी वड़ी गुती दी द बदन कच वखी दी का और द पलास के दमा। या अल्लाह वाड़ वाड़ ला सुन बैसतिशी और रब करीम फरमाए चे व फिरौना ज़ख़्स्ता कोर के पालमा स्ता दवजना दखपल नबी लासती को जिब्रील अमीन लाशा लाग बेम सतिशे खुलक बुंद के तकलीफ में लौशी अगस कर वटा बखले लरौड़े खुलक बे जबम जख्मी शी दग जख्मी जब बांधे बसो दला इलाहा इल्लल्लाह औ दमा दखपल वहदानियत परचार पदग निमगड़े जब कोमा समाल च जिब्रील अमीन रागलो। जिब्रील अमीन वलाड़ दा माशूम बचिता मूसा अलैहिस्सलाम था, यौ तरफ था द और सरवट के ताली के खौदे, बले तरफ था वर्तमन गलर मरे के खौदे। द खफगान मुकदा द इम्तिहान मुकदा। या अल्लाह द मूसा